बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ और प्रोग्राम विरगो के लिए लेके आए ये हफ़्ता कैसा होगा। और ये हफ़्ता है 13 मई से लेके 18 मई के दरमियान क्या होने जा रहा है। और ये पहले 3 दिन जो होगा वो चौथे घर से शुरू होगा, लेकिन ये थोड़ा सा गौर से सुनिएगा। बट आगे बढ़ने से पहले अगर आप YouTube पे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, टिकटॉक पे हैं तो इसको आपने फॉलो करना है, अगर फेसबुक पे हैं तो पेज लाइक कर दीजिएगा। अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो कमेंट्स दे दीजिएगा, और बहुत अच्छा लगे जो काम की चीज़ नज़र आए तो किसी को फॉरवर्ड कर दीजिएगा। ये भी एक अच्छी बात, और काम की बात किसी को फैलाना ये भी एक सदका जारी है। यही एक फेवर हमेशा आपसे विरगो मांगते हैं। तो स्टार्ट आपके चौथे घर में। और इसके अलावा अगर आपकी पर्सनल रीडिंग लेनी है, अगर कोई प्रॉब्लम में है तो आप ज़रूर अपनी पर्सनल रीडिंग लें। और जो यूट्यूब के नीचे दिया हुआ नंबर है 303079325946 हमज़ा का नंबर है, इससे रब्ता कीजिएगा और आपने लीजिएगा, अपॉइंटमेंट लीजिएगा। अपॉइंटमेंट में भी ऑनलाइन होगी या आप इन पर्सन कर सकते हैं। इसी तरह अगर आप क्लास कोई एस्ट्रोलॉजी की ज्वाइन करना चाहते हैं ऑनलाइन या इन पर्सन, वो भी इसी दिए हुए नंबर पे हमज़ा से रब्ता कर सकते हैं। चलते हैं चौथे घर में। 13, 14, 15 मून है सेजिटेरियस में, और इसको 7वें घर से राहु की स्केयर है, सैटर्न की भी स्केयर है। और इसका मीडिएटर 10वें घर में, वो भी राहु की स्केयर और सैटर्न की स्केयर में। बट फॉर्चुनेटली इसका जुपिटर का जो जेमिनी में है, उसका जो मीडिएटर है वो एरीज में कुछ अच्छा बैठा है। मसले आएंगे, प्रॉब्लम आएगा, लेकिन यू विल एबल टू हैंडल दी सिचुएशन, क्योंकि मरकरी आपका स्ट्रॉन्ग इस वक्त बैठा है। तो मरकरी आपका अपना स्यारा है, लिहाजा अपनी अकल को, अपने इंटेलेक्चुअल को, अपनी IQ को बुरे कार लाते हुए इन मसलों को हल करने में कामयाब हो जाएंगे। अब क्या हो सकता है जब चौथे का लॉर्ड 10वें में, तो आप बच्चों की खातिर बहुत ही वरीड होंगे, बच्चों के मामलात को बड़े गौर से देखेंगे, उनके मामलात पे पैसा खर्च करेंगे, और कोई ना कोई बच्चों के मामले में कोई प्रॉब्लम आ सकती है जिसको आप बड़ा सीरियसली हैंडल करेंगे, ताकि आपकी पूरी कोशिश होगी कि बच्चों को माशरे में कुछ बेहतर मकाम दिलाने में कामयाब हो जाए। Keep one thing in your mind, your work is, your responsibility is to provide the facility of चिल्ड्रन। उनको फैसिलिटेट करें, उनको प्रोवाइड करें अपॉर्चुनिटी, उनको आप फिनांस करें, बट डोंट बी वरीड अबाउट देयर कैरियर और उनका किस्मत के वो अपनी किस्मत लेके पैदा हुए हैं, वही होना जो अल्लाह ताला ने उनकी किस्मत पे लिखा है। तो वहाँ पे इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो आप कारोबार में झूठी शान शौकत और माशरे में नुमायाँ होने की कोशिश करेंगे। इस ख्वाहिश को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना, भाई शोबाजी नहीं करनी। इसका मुख्तसर सा आपको कहूँगा। और आप अपनी जमाशुदा पूंजी को ख़त्म करने के चक्कर में रहेंगे, इसको भी आपने अवॉइड करना है। अननेसेसरी एक्सपेंडिचर को इन 3 दिनों में आपने कंट्रोल करना होगा। घर में थोड़ा सा माहौल टेंस होगा, और वालदा बीमार हो सकती हैं या वालदा के साथ उलझ सकते हैं। और आप जो आपकी फसलें हैं, ख़ास तौर पे ज़िम्मेदार ज़रात, उनको टफ़ टाइम मिल सकता है। या जो कारोबार कर रहे हैं मवेशियों का, उनका कुर्बानी के बकरे, कुर्बानी के जानवर, उनके जानवरों पे प्रेशर आ सकता है। एक तो सीरियस लें, आपका पेट बीमार हो सकता है, और मौसम ज़रा थोड़ा सा हार्ड होगा, और जिसकी वजह से आप काफ़ी अपसेट हो सकते हैं। कोई फॉल्स एलिगेशन और कोई चीज़ रख के, या कोई आपकी कोई चीज़ चोरी भी हो सकती है। तो अपने मोबाइल को, अपनी चीज़ों को, ज्वेलरी को सेफ प्लेस पे रखिएगा। खुले हम रखें तो चोरी होने के चांसेस भी हैं। तो इसलिए बेहतर है यहाँ पे दूध का सदका कीजिएगा, और अपने हवास को काबू में रखिएगा, खुश रहिएगा। जितना नॉर्मल रहेंगे उतने मामलात आपके सीधे होते जाएंगे। जितना हवास भागता होंगे उतने और बढ़ता जाएगा। हवास भागता नहीं होना, अपने अपर पोर्शन को ठंडा रख के अपने मामलात को सीधा करने की कोशिश कीजिएगा। आगे फिर विरगो आगे चलते हैं। आपका मून 5वें घर में है, और 5वें का लॉर्ड 7वें घर में। तो ये एक अच्छा कम्बिनेशन है, बड़ा संजीदा होंगे आपको जब 5वें का लॉर्ड 7वें घर में जाता है।
تو کوئی نہ کوئی آپ کو لوگوں کے ساتھ انٹریکشن بڑا اچھا ہوگا، لوگ آپ کو چاہیں گے۔ اگر آپ کی محبت چل رہی ہے تو کوئی آپ کا دوست آپ کی شادی میں کوئی امپورٹنٹ رول پلے کر دے گا، آپ کی محبت کی شادی ہو جائے گی۔ آپ بہت چاہے جائیں گے دوستوں سے، بچوں سے، اپنے خاص طور پہ اپنے اسپاؤس سے، اور جو آپ سے محبت کرتا ہے وہ آپ کے ساتھ شادی کی آفر بھی کر دے گا۔ اگر آپ اولڈ ایج میں سینئر سٹیزن، تو اولاد آپ کے ساتھ ہوگی، آپ کی خدمت کرے گی۔ ان 2 دنوں میں کوئی اعلیٰ شراکت داری ہو سکتی جو دوستوں کے ساتھ ہوگی، یا کسی دوسرے ملک میں بھی آنا جانا ہو سکتا ہے۔ بس آپ نے ایک چیز کا خیال رکھنا ہے، تعلقات، رومانس اور دوستوں کی مداخلت کی وجہ سے گھریلو مسائل نہیں کریٹ کرنے، ان کو گھر کے معاملات میں داخل نہیں ہو دینا۔ کبھی ایسے دوست کو گھر نہ لائیں، وگرنہ آپ کا گھر کو وہ ستیہ ناش کر دے گا، وہ آپ کو وہ لگائی بجائی کرے گا، آپ کی بیگم کو بھی، آپ کے بچوں کو بھی، آپ کے پیرنٹس کو بھی۔ یہ متعلق آپ نے دوستوں کو اپنی گھر سے دور رکھنا ہوگا۔ سڈن گین ہوگا، کوئی نہ کوئی فائدہ ہو جائے گا۔ کوئی بچوں کے ساتھ آپ سیر سپاٹے پہ بھی جاتے ہوئے نظر آتے ہیں، ہلا گلا موج مستی میں بھی رہیں گے اور خوب انجوائے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کہہ لیں کہ بچوں کے اسکول میں بچوں کی طرف سے بھی آپ کو رزلٹس اچھے مل جائیں گے، جس سے آپ کافی بہتر اپنے معاملات کو لے کے چلیں گے۔ اور سڈن گین جسے کہتے ہیں نا، آپ کو سٹا، لاٹری، جوا 2 نمبر طریقے سے پیسے کماتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اذان ہوا چاہتی ہے، تھوڑا سا وقفہ کر لیتے ہیں، اس کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں، اور آگے ورگو آپ کو اچھی اچھی باتیں سننے کو مل جائیں گی۔ اذان کا وقفہ ختم ہوا، وہیں سے سلسلہ جہاں سے چھوڑا تھا وہیں سے شروع کر رہا تھا۔ تو بات کر رہا تھا کہ آپ کا یہ آپ موج مستی میں رہیں گے، ہلا گلا کریں گے، سیر سپاٹا کریں گے، بچوں اور دوستوں کے ساتھ کہیں ٹور پہ جائیں گے، سیر سپاٹے پہ جائیں گے، میوزک سنیں گے، میوزمنٹ میں حصہ لیں گے، اسپورٹس ایکٹیویٹیز، سیر سپاٹا میں بھی آپ لگیں گے، گیمز کھیلیں گے، ڈانسز اور میوزک میں بھی آپ، لاٹریز اور اس میں بھی آپ کی دلچسپی بڑھے گی۔ اور وہ لوگ جو ہائر ایجوکیشن کے، ان کو بھی بہت پیش رفت ہو جائے گی، کوئی نہ کوئی ان کا تھیسس کلیئر ہو جائے گا، یا کوئی نہ کوئی ان کو ان کی پریزنٹیشن آ جائے گی، کافی پیش رفت ہو جائے گی ان کو۔ تو دس از گڈ ٹائم فار یو، دس از یو ول انجوائے اے لاٹ، اور یہ آپ کے 2 دن آپ کے بہت ہی اچھے گزریں گے۔ آگے ویکینڈ آ جاتا ہے 18، اور ورگو 18 آپ کا جو چھٹے گھر میں اور مون آپ کا چھٹے گھر کا لارڈ 7ویں گھر میں۔ تو جب چھٹے کا لارڈ 7ویں گھر میں جاتا ہے تو آپ آفس میں خام خواہ آفس میں جائیں گے اپنے، اور جا کے وہاں پہ کام کریں گے، کیوں نہ کوئی اپوزٹ سیکس آپ کے ساتھ بیٹھ کے کام کرنے کی خواہش ظاہر کرے گی، تو اس لیے آپ اس چکر میں گپ لگانے کے لیے اس کے پاس جاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور اس دن آپ کام آفس کا کام بھی کریں گے بڑی سنجیدگی سے، یا گھر پہ بیٹھ کے ہی کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور سروس میٹر میں آپ بہت سیریس ہوں گے، اپنے معاملات کو کریں گے، رکے ہوئے کاموں کو نکال لیں گے، اور کوئی نہ کوئی اپنی انویسٹمنٹ جو ڈوبی اس کو بھی ٹھیک کر لیں گے، اپنے پارٹنر کے ایکسپینسز کو بھی سیدھا کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور یہاں پہ کوئی قرضہ بھی اتارنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور کوئی نہ کوئی ڈسپوائنٹمنٹ آپ کی دور ہو جائے گی۔ اٹ از اے گڈ ٹائم فار یو۔ یہ جو ویکینڈ ہوگا، کوئی آپ یہاں پہ بڑا اپنا وائز طریقے سے کوئی obstacle دور کر لیں گے، کوئی ایکسیڈنٹ ہوا تو اس کو سیدھا کر لیں گے، کوئی اسکینڈل بنا ہوا ہے اس کو ٹھیک کر لیں گے، اگر کوئی نہ کوئی پرابلم تھانہ کچہری چل رہا ہے تو وہ بھی ٹھیک کر لیں گے۔ یہ بھی مینٹل سٹیبلٹی بہت اچھی ہوگی۔ اگر CSS کا رزلٹ آیا تو اس میں بھی آپ کے مرضی کے مطابق آئے گا۔ تو ورگو دس از اے گڈ ٹائم، بٹ فرسٹ 3 days یو مسٹ بی ویری کیئرفل۔ کسی قسم کی آپ نے کوئی رسک فری آپ نے چلنا ہے، اور دودھ کا صدقہ کیجیے گا، اور کھل کے کھیلیے گا، دوستوں کو گھر میں مت لائیے گا، جتنا انجوائے کر سکتے کیجیے گا۔ آگے چھٹیاں آ رہی ہیں، بچوں کے ساتھ سیر سپاٹا کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔